अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, टेलीविज़न जो आज हमारे लिए तफरीह और मालूमात का सबसे बड़ा ज़रिया है, आखिर ये हमारी ज़िंदगी में कैसे आया? इसकी इजाद कब हुई और इसके पीछे क्या मकसद था? आज की वीडियो में हम जानेंगे कि टेलीविज़न की कहानी कहाँ से शुरू हुई, किसने इसके पीछे काम किया और ये कैसे आहिस्ता आहिस्ता दुनिया भर में मकबूल हुआ। तो आइए टेलीविज़न की दिलचस्प तारीख का ये सफ़र शुरू करते हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तसव्वुर करें कि आप किसी ऐसी दुनिया में हैं जहां तस्वीरें देखने के लिए दूर दराज सफ़र करना पड़े, खबरें सुनने के लिए रेडियो पर इन्हिसार करना पड़े और तफरीह के महदूद ज़राए हों। ऐसी दुनिया में एक ऐसी इजाद का तसव्वुर करना जो तस्वीर और आवाज़ को बैक वक्त लोगों तक पहुंचा सके, यकीनन ख्वाब जैसा था। टेलीविज़न की इजाद ने ना सिर्फ इंसानी तफरीह में इनकलाब बर्पा किया, बल्कि लोगों को एक ऐसा ज़रिया फराहम किया जिसके ज़रिए दुनिया की सकाफ़त, हालात और वाक़यात और इल्म के मुख्तलिफ़ पहलू बराह रास्त इनके घरों तक पहुँचने लगे। लेकिन टेलीविज़न की ये ईजाद कैसे और क्यों हुई, इसके पीछे कई दिलचस्प कहानियाँ, तजर्बात और नाकामियाँ छुपी हैं। 19वीं सदी के अवाखिर में जब साइंसी दुनिया ने टेलीविज़न का ख्वाब देखना शुरू किया, तो एक जर्मन साइंसदान पॉल नेपकॉफ ने एक अहम नज़रिया पेश किया। 1884 में नेपकॉफ ने एक इलेक्ट्रिकल टेलीस्कोप या नेपकॉफ डिस्क नामी आला ईजाद किया, जिसमें सुराखदार डिस्क के ज़रिए तस्वीरों को हिस्सों में तोड़ा जा सकता था। यह तस्वीर रोशनी और इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल्स में तब्दील की जा सकती थीं, जिसे टेलीविज़न के इब्तदाई डिज़ाइन का बुनियादी उसूल समझा जाता है। नेपकॉफ की यह डिस्क टेलीविज़न की जानिब पहला कदम था, लेकिन इस वक्त तकनीकी वसाइल की कमी की वजह से यह अमली तौर पर ज़्यादा मौसर साबित ना हो सकी। जॉन लॉगी बियर्ड, एक स्कॉटिश मौजद ने 1925 में पहली बार मैकेनिकल टेलीविज़न का तजर्बा किया। बियर्ड के बनाए गए इस आले ने इब्तदाई तस्वीरें नशर करने का तजर्बा कामयाबी से किया, जिसमें लोगों को तस्वीर को हरकत करते हुए देखने का मौका मिला। बियर्ड ने लंदन में एक होटल के कमरे में इसका अमली तजर्बा किया और यह पहली बार था कि लोग तस्वीरें बराह रास्त देख सकते थे। बियर्ड के इस इजाद ने मैकेनिकल टेलीविज़न की बुनियाद रखी, जिसके बाद लोगों में इस इजाद के बारे में जानने का इश्तियाक बढ़ा। जबकि जॉन लॉगी बियर्ड मैकेनिकल टेलीविज़न पर तजर्बात कर रहे थे, इसी दौरान एक अमरीकी नौजवान फेलो टी फॉन्सवर्थ ने इलेक्ट्रॉनिक टेलीविज़न के असूल को समझा और एक नया निज़ाम ईजाद किया। 1927 में फॉन्सवर्थ ने कामयाबी से पहली मुकम्मल इलेक्ट्रॉनिक तस्वीर नशर की और टेलीविज़न को एक नया रूप दिया। उस वक्त फॉन्सवर्थ की उम्र सिर्फ 21 साल थी और इसकी कामयाबी से दुनिया में टेलीविज़न की मकबूलियत में ज़बरदस्त इजाफा हुआ। फॉन्सवर्थ के बनाए हुए इलेक्ट्रॉनिक टेलीविज़न ने मैकेनिकल टेलीविज़न को पीछे छोड़ दिया और जदीद टेलीविज़न की बुनियाद बन गया। 1930 की दहाई में अमेरिका की एक बड़ी इलेक्ट्रॉनिक कंपनी आरसीए ने टेलीविज़न की टेक्नोलॉजी में मज़ीद बेहतरी के लिए तजर्बात शुरू किए। इस कंपनी के इंजीनियर्स ने इलेक्ट्रॉनिक टेलीविज़न को तरक्की दी, जिसकी मदद से टेलीविज़न को अवामी सतह पर मुतारफ़ कराया जा सकता था। 1939 में न्यूयॉर्क वर्ल्ड फेयर के मौका पर आरसीए ने पहली बार टेलीविज़न का अवामी तारफ़ करवाया। ये मौका तारीख़ में यादगार रहा, क्योंकि पहली बार लोगों ने एक ऐसा आला देखा
جس میں دور دراز کے مناظر اور حالات و واقعات کو براہ راست نشر کیا جا سکتا تھا۔ ٹیلی ویژن کی مقبولیت میں اضافہ ہو رہا تھا، لیکن 1940 کی دہائی میں دوسری جنگ عظیم کے آغاز نے اس ترقی کو عارضی طور پر روک دیا۔ زیادہ تر ٹیلی ویژن اسٹیشنز بند کر دیے گئے اور وسائل جنگی ساز و سامان بنانے میں استعمال کیے جانے لگے۔ تاہم جنگ کے اختتام پر ٹیلی ویژن دوبارہ مقبولیت کی طرف بڑھا اور جنگ کے بعد کے دور میں یہ تیزی سے گھروں کا حصہ بن گیا۔ 1945 کے بعد ٹیلی ویژن کی مانگ میں بے پناہ اضافہ ہوا اور یہ مقبولیت کی نئی بلندیوں پر پہنچ گیا۔ 1950 کی دہائی میں بلیک اینڈ وائٹ ٹیلی ویژن کے ساتھ کلر ٹی وی بھی منظر عام پر آیا۔ کلر ٹیلی ویژن نے اس ایجاد کو مزید دلچسپ اور جاذب نظر بنا دیا۔ امریکہ اور یورپ میں مختلف چینلز نے اپنے پروگرامز کو کلر میں نشر کرنا شروع کیا اور اس تبدیلی نے ٹیلی ویژن کے ناظرین کی دلچسپی میں بے پناہ اضافہ کیا۔ ٹیلی ویژن نے دنیا کو ایک ایسا پلیٹ فارم فراہم کیا جس کے ذریعے مختلف ممالک اور ثقافتیں ایک دوسرے کے قریب آئیں۔ ٹیلی ویژن نے نہ صرف تفریحی پروگراموں کو مقبول کیا بلکہ تعلیم، خبر اور کھیل کے میدان میں بھی لوگوں کو جوڑنے کا کام کیا۔ خبریں جو پہلے اخبارات یا ریڈیو تک محدود تھیں، ٹیلی ویژن نے انہیں براہ راست نشر کرنا شروع کیا، جس کے باعث لوگوں کو تیز رفتار معلومات ملنے لگیں۔ اہم عالمی واقعات مثلاً چاند پر پہلا قدم، جنگیں، سیاسی انقلابات اور اولمپکس کھیلوں کی لائیو نشریات نے لوگوں کو جذباتی طور پر متاثر کیا۔ ٹیلی ویژن کی ٹیکنالوجی میں مسلسل ترقی ہوتی رہی۔ 1980 اور 1990 کی دہائیوں میں کیبل ٹی وی، ڈیجیٹل ٹی وی اور سیٹلائٹ نشریات نے لوگوں کو مزید متنوع پروگرامز اور بین الاقوامی چینلز تک رسائی دی۔ 2000 کے بعد ایل سی ڈی، ایل ای ڈی اور پلازما ٹی وی مارکیٹ میں آئے، جس نے ٹیلی ویژن کے دیکھنے کے تجربے کو مزید بہتر بنایا۔ آج اسمارٹ ٹی وی اور انٹرنیٹ کنیکٹڈ ڈیوائسز نے ٹیلی ویژن کو ایک نئی دنیا سے جوڑ دیا ہے، جہاں لوگ صرف روایتی چینلز تک محدود نہیں بلکہ یوٹیوب، نیٹ فلکس اور دیگر اسٹریمنگ سروسز تک بھی رسائی رکھتے ہیں۔ ٹیلی ویژن نہ صرف تفریح کا ذریعہ ہے بلکہ اس کا گہرا نفسیاتی اثر بھی ہے۔ بچوں کے تعلیمی پروگرام سے لے کر نوجوانوں کی تربیت تک ٹیلی ویژن نے لوگوں کے ذہنوں اور سوچ کو متاثر کیا ہے۔ تحقیق سے ثابت ہوا ہے کہ ٹیلی ویژن کے پروگرامز بچوں کی ذہنی تربیت میں اہم کردار ادا کرتے ہیں، لیکن حد سے زیادہ ٹی وی دیکھنے سے منفی اثرات بھی ہو سکتے ہیں۔ اس کے باوجود صحیح استعمال سے یہ علم و آگاہی کا بہترین ذریعہ ہے۔ ٹیلی ویژن کی یہ طویل اور دلچسپ کہانی ہمیں بتاتی ہے کہ کیسے انسانوں نے اپنے خوابوں اور محنت کے ذریعے ایک حیرت انگیز ایجاد کو حقیقت میں تبدیل کیا۔ ٹیلی ویژن کی بدولت دنیا آج ایک چھوٹے سے گاؤں کی مانند محسوس ہوتی ہے، جہاں ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کر پوری دنیا کے حالات جان سکتے ہیں۔ ٹیلی ویژن کی ترقی کا سفر ابھی جاری ہے اور نئی ٹیکنالوجیز اور ایجادات اسے مزید بہتر اور جدید بنا رہی ہیں۔ ٹیلی ویژن کی ایجاد ایک عظیم کامیابی تھی جس نے انسانوں کو علم و تفریح کی ایک نئی دنیا سے روشناس کروایا، اور شاید اسی لیے یہ ہماری روزمرہ زندگی کا لازمی حصہ بن چکا ہے۔ یہ کہانی ایک یاد دہانی ہے کہ علم اور جستجو کے سفر میں کوئی خواب ناممکن نہیں ہوتا، بس ضرورت ہوتی ہے عزم، حوصلے اور تخلیقی سوچ کی۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔